मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। कराची में कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी और उसके बाद सीनियर पुलिस अफसरान का रद्द-ए-अमल आया, इस पर हुकूमत और अपोजिशन एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे हैं। आज कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी की वीडियो भी जो है वो सामने आ गई। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इस मामले की तहकीकात का पहले ही कह रखा है, लेकिन आज वजीर आला सिंध ने भी अपने वज़रा पर मुश्तमिल एक कमेटी बना दी जो इस मामले की तहकीकात करेगी और पता चलाएगी। दूसरी तरफ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की आज वजीर आजम से एक अहम मुलाकात भी हुई। अब अपोजिशन की जो एहतजाजी तहरीक है, इसने वफाक और सूबे को भी आमने सामने कर दिया है। गुजरांवाला का जलसा तो मुस्लिम लीग नून ने करवाया था, वो हर जगह अपोजिशन में है, लेकिन कराची के जलसे के तनाजुर में सूरत हाल मुख्तलिफ थी। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और वफाक और इस सूबे के जो मामलात हैं वो पहले ही मिसाली नहीं है। कोरोना वायरस के बाद लॉकडाउन का मामला हो, हिफाजती किट्स का, फिर बजट में कटौती, कराची में बिजली का मसला, सैलाबी पानी की नकासी या आटे और चीनी की कीमतें हों, वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत एक दूसरे के खिलाफ बयानात दागते रहते हैं। इस माहौल में जज़ायर के कंट्रोल को लेकर ताल्लुकात में तनाव था और फिर इस तहरीक और कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी ने सूरत हाल को मजीद कशीदा कर दिया। अब अपोजिशन रहनुमा इसे सिंध पर वफाक के हमले से ताबीर कर रहे हैं। सुबह सवेरे इनको हरासा करके गिरफ्तार करना is an insult to the people of Sindh who had invited Maryam Sharif Saiba and the Noon League delegation to attend the PDM जलसा। बहुत कुछ हुआ था उन 2 दिनों में, कई चीजें जो मैं बता सकता हूँ, कई चीजें मैं नहीं बता सकता, इसलिए कि मैं इररिस्पॉन्सिबल इनकी तरह नहीं हूँ। बड़ी बातें हुई कि तुम्हारी हुकूमत खत्म हो जाएगी। हमने कहा हुकूमत हमारे मेहमानों की इज्जत हमारी इज्जत है और हमारी इज्जत से बढ़ के और चीज नहीं है। पाकिस्तान रेंजर सिंध और इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस जो हैं ये वफाकी हुकूमत के इदारे हैं, यानी वफाक जो है वो सूबे पर हमलावर हुआ, ये एक हकीकत है। अब दूसरी तरफ हुकूमत इसे अपोजिशन की सियासत का ड्रामा करार दे रही है और इल्जाम लगा रही है कि अपोजिशन इस मामले से सियासी फायदा उठाना चाहती है। उन्होंने एक वफाकी वजीर पे ये इल्जाम लगाया कि उन्होंने उन्हें धमकी दी कि उनकी हुकूमत नहीं रहेगी अगर FIR दर्ज ना कराई। इनकी पहली कोशिश यही है कि वो सिंध हुकूमत की नाअहली को छुपा सकें, सिंध हुकूमत की करप्शन को छुपा सकें और अपनी सियासी मुनाफिकत को एक डिसेंट लुक दें। आपका इल्ज़ाम ये है कि इनको अगवा किया गया। मैं आपसे ये पूछता हूं कि क्या अगवा जो है, किडनैपिंग है, क्या वो ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत जुर्म नहीं है? और ये अगर जुर्म है तो जुरिस्डिक्शन किसकी है? प्रोसेस क्या है? आप अगर इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो आपको IG ने कहा होगा। ये किस किस्म का IG है कि उसने FIR दर्ज नहीं कराई? अब तो अगवा नहीं है, आप इसकी FIR क्यों नहीं दर्ज कराते? और अगर आप FIR दर्ज कराते हैं तो आप किसी को नॉमिनेट करें इसके अंदर। आपने एक सियासी सर्कस लगाई हुई है, एक आप खेल खेल रहे हैं। मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि ये खेल चल रहा है। ये खेल या खेल रहा है बिलावल, भुट्टो, जरदारी, मरियम सफदर अवान के साथ, या ये खेल बिलावल और मरियम मिल के कौम के साथ खेल रहे हैं। अब ये जो अपोजिशन के एहतजाजी तहरीक है, इसका वफाक और सूबा सिंध के ताल्लुकात पर क्या असर पड़ रहा है? वफाक और सिंध में ये जो हालात बार बार खराब होते हैं, इस खराबी का जिम्मेदार कौन है? और क्या वाकई वफाक ने सिंध की खुद मुख्तारी पर हमला किया है या अपोजिशन सिंध की सूबाई हुकूमत को बतौर सियासी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करे? इस पर आज के प्रोग्राम में डिबेट है। इसके अलावा नैब का एक अहम इजलास हुआ जिसमें कुछ नए रेफरेंसेस दायर करने की मंजूरी दी गई और सुप्रीम कोर्ट ने आज एक केस के फैसले में अहकामात दिए हैं कि नैब अदालतें
मुकदमात को जल्द से जल्द निपटाएं, उस पर भी आज के प्रोग्राम में बात होगी। वेरी क्विकली एक बड़ा एस्टीम पैनल मेरे साथ मौजूद है, तारुफ मैं करा दूं। नवीद कमर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, बहुत शुक्रिया नवीद कमर साहब आपके वक्त का। खुरम दस्तगीर साहब अगेन सीनियर पॉलिटिशियन, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, मेंबर कौमी असम्बली, बहुत शुक्रिया खुरम दस्तगीर साहब आपका भी। और अली मोहम्मद खान साहब वफाकी वज़ीर ममलिकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो भी हमारी आज की डिबेट में जो है वो शामिल होंगे। मैं डिबेट का आगाज़ नवीद कमर साहब आपसे करना चाहता हूँ। अब ये है तो सियासी लड़ाई PDM और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की, ये सूबे और वफाक की लड़ाई क्यों बनती जा रही है? देखें, जाहिर है कि इस वक्त हमारे पास एक पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है और पार्लियामेंट में जो भी गवर्नमेंट्स बनती हैं, चाहे सूबे की हो चाहे मरकज़ की हो, वो पॉलिटिकल पार्टीज उसमें रिप्रेजेंटेशन होती है। तो जाहिर है कि जो इश्यूज बनेंगे, अगर वो पर्टिकुलरली जैसे मसलन ये आइलैंड्स का इशू है, तो जाहिर है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनली कोई भी ज़मीन पूरे मुल्क में जहाँ भी होती है एक्सेप्ट फॉर फेडरल टेरिटरीज, वो सूबों की होती है। तो एक ऑर्डिनेंस पास कर देना फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें उस ज़मीन पे सूबे की बजाय फेडरल जुरिस्डिक्शन आ जाए, तो जाहिर है कि ये है तो तनाव फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, लेकिन जाहिर है कि पॉलिटिकल पार्टीज अपनी पोजीशंस लेती हैं इन सपोर्ट ऑफ व्हाट दे थिंक इज राइट। और हमारे लिहाज से जाहिर है कि ये अटैक है कॉन्स्टिट्यूशन पे, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी पे और सूबाई राइट्स जो हैं उन पे। तो उस लिहाज से तो हर चीज जो है वो किसी न किसी तनाजुर में ये बनती जा रही है। अब ये जो मसला जिसपे आपने काफी तफसीली बात की रिगार्डिंग जो अरेस्ट हुई है कैप्टन सफदर की, और वो कराने के जो स्टेप्स लिए गए, जिनमें अनफॉर्चुनेटली अगर सिंध के IG को जो फोर्सेबली उठाया गया अपने घर से बाय फेडरल फोर्सेस और उनको सिक्योरिटी apparatus के लोगों के सामने लाया गया इन ऑर्डर टू इन्फोर्स दिस इशू, तो जाहिर है कि एक मेजर इशू है। और उसमें अगर पोजीशंस अलग अलग लेते हैं, मेरा तो ख्याल था कि उसमें फेडरल गवर्नमेंट शुड हैव टेकन द पोजीशन कि जी ये हुआ है तो गलत हुआ है, और हम जैसे आर्मी चीफ ने कहा है कि हम उसकी तहकीकात कर रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भी ये कहना चाहिए था कि तहकीकात जाए, उसके बाद हम देख लेंगे कि तहकीकात तो अब वजीर आला चीफ मिनिस्टर सिंध भी करवा रहे हैं, तो वो पहले भी तहकीकात एक तो ऑर्डर हो चुकी है, ये अपने एंड पर भी देखा जाएगा कि किस वजह से हुआ, कौन जिम्मेदार है इस वाक़े का। रहमान, हाँ, पहली चीज तो ये कि सिंध हुकूमत ने अपनी तहकीकात का जो अनाउंसमेंट है वो आर्मी चीफ की अनाउंसमेंट से पहले कर लिया था। सो उसका उसमें तो कोई वो इशू नहीं है कि इट इज इन ल्यू ऑफ द अदर। जो चीज प्रोविंशियल गवर्नमेंट देखेगी उसमें तो कई और चीजें आएंगी ना, जो कोर कमांडर या जो भी फौजी इसमें इन्वेस्टिगेशन होगी, तो दैट विल बी प्राइमरीली कि फौज का क्या रोल रहा या फौजी जो एहलकार थे उनका क्या रोल रहा। लेकिन जो मिनिस्ट्रियल कमेटी देखेगी उसमें तो सब चीजें देखी जाएंगी ना, पुलिस का क्या रोल रहा, पुलिस के कौन से ऑफिसर्स जो हैं वो बियॉन्ड देयर ऑथराइजेशन या बियॉन्ड द लॉ या बियॉन्ड द कॉल ऑफ ड्यूटी। यहाँ पर कह रहे हैं कि इस वजह से दोनों कमेटियों का जो रोल है वो मुख्तलिफ होगा, मगर अली मोहम्मद खान साहब, ये पहले ताल्लुकात, वो मैंने शुरू में जो है वो हवाला भी दिया, कोरोना के बाद बजट का मामला, सैलाबी पानी का मामला, अभी आपको नहीं लगता कि ये जो जलसा है और पीपल्स पार्टी का PDM की तहरीक का हिस्सा बनना और उसके बाद फिर ये कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी वाला मामला हुआ,
کیا اس نے حالات جو ہے وہ زیادہ خراب کر دیے ہیں؟ کیوں وفاقی حکومت کو لگتا ہے کہ سب کے پیچھے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کوئی سازش کر رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. بہت شکریہ رحمان صاحب. اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ ہماری جو پارٹیز ہیں پولیٹیکل اپوزیشن کی، وہ یہ فرق نہیں کر پا رہی کہ حکومت وقت کی پالیسیز کے خلاف، حکومت وقت کے خلاف احتجاج کرنا، پریس کانفرنسز کرنا، یا کوئی تحریک بھی چلانا، یا کوئی دھرنا دینا، کچھ بھی کرنا، جلسہ کرنا، یہ ایک لیجیٹیمیٹ رائٹ ہے. لیکن ایک فرق ہوتا ہے حکومت کے خلاف کرنے میں اور ریاست کے خلاف کرنے میں. بیانیہ آپ حکومت کے خلاف دے سکتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے مطابق، لیکن ریاست کے خلاف کون سا بیانیہ آپ دے سکتے ہیں؟ اور ساتھ ساتھ ہر چیز کو صوبے اور مرکز کی لڑائی کا رنگ دے دینا، اور پتہ نہیں کون سا یہ کوئی انہوں نے وہاں پہ کوئی علیحدہ ہی کوئی صوبہ خدا نخواستہ بنا لیا ہے جدھر کوئی مرکز سے نہ آ سکتا ہے، نہ جا سکتا ہے، نہ کوئی بات ہو سکتی ہے. کس دنیا میں رہتے ہیں آپ؟ آپ کا کراچی تو آپ کے ہاتھ سے گیا. کراچی میں تو مینڈیٹ ہی تحریک انصاف کا ہے، اور اگلی حکومت انشاءاللہ سندھ میں ہماری آنے والی ہے. آپ کی پوری انہی حرکتوں کی وجہ سے with due respect وہ پیپلز پارٹی جو خیبر سے گوادر تک اس کے ووٹ بینک ہوتا تھا، یہ صرف انٹرنل پنجاب کی سندھ کی پارٹی بنا کے رکھتی ہے. یعنی کہ اتنی غلط ایک پکچر پیش کی جاتی ہے. فار ایگزامپل میں نے آپ کو ایک لیٹر شیئر کیا ہے، وہ اسکرین پہ دکھائیں. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے ان کے آئلینڈز مائلینڈ لینے کا، لیکن جب ایک دونوں حکومتوں کے بیچ میں، وفاق اور صوبے کے بیچ میں ایک ایگریمنٹ ہوئی اور کابینہ کے لیول پہ آپ لوگوں نے ایگری کیا، آپ کی بات پہ ہم نے آمنن و صدقن کہا، اور اس کے بعد ہم نے اس پہ آرڈیننس آیا، آپ پہ ہم نے ٹرسٹ کیا. اس کے بعد آپ جو ہے وزیر اعلیٰ اور کابینہ آپ کی کچھ کہتی ہے، اور آپ کے بلاول بھٹو زرداری صاحب کچھ کہتے ہیں. ایک طرف پوری کابینہ ہے، انہوں نے ایگری کیا. یہ میں نوید قمر صاحب کے لیے کہہ رہا ہوں، اور یہ میں بھیجا ہے، آپ کو بھی بھیجا، جمیل کو بھی بھیجا. یہ لیٹر مجھے آپ نے جو شیئر کیا یہ مل گیا، میں ابھی اپنی ٹیم سے کہوں گا یہ اگر دکھا سکے تو دکھا دیں. جی اب بات کیجیے. پڑھ کے آپ کو میں سناتا ہوں، اور اس کے بعد پھر آپ فیصلہ کریں کہ ہم کیا کریں. اگر کابینہ ہم سے ایگری کرتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ اس کو سنبھالیں، لیکن انہوں نے ہم پہ کچھ شرائط بھی رکھے، وہ بھی سامنے رکھتا ہوں. اس کے بعد اپنی بات سے آپ نکر جاتے ہیں. شرائط کیا تھی؟ یہ تھی کہ جب آپ اس میں کوئی ڈیولپمنٹ کبھی کریں گے، جب کریں گے وہ ٹھیک ہے، وہ جزائر والا معاملہ ہے، مگر یہ یہاں پر یہ کیپٹن صفدر کا جو معاملہ ہے صوبے اور وفاق کی لڑائی کیوں بنتا جا رہا ہے؟ دیکھیں، قوم کو گمراہ نہ کیا جائے، سپرفیشل باتیں نہ کی جائے، فیکٹس فگرز پہ بات ہو، جو بات ہے وہ سامنے آئے. دیکھیں 6 تاریخ کو ان کی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے لکھا جاتا ہے، کیا لکھا جاتا ہے؟ یہ لکھا جاتا ہے گورنمنٹ آف پاکستان سیکٹری کیبنٹ ڈویژن جو کابینہ کو کنٹرول کرتے ہیں، ان کو لکھا جاتا ہے ان کی سندھ حکومت کی طرف سے. اور ریلیونٹ پورشن میں نے ہائی لائٹ کیا ہے، وہ پڑھ کے سناتا ہوں کہ the provincial in pursuance of the request made by the federal government، جو 2 تاریخ کو کی انہوں نے، اور 6 تاریخ کو ان کا جواب ہے، مطلب ہفتے کے اندر انہوں نے جواب بھی دے دیا ہے. کیا ہے جواب؟ سنیں. The provincial cabinet has decided to make the said island available to federal government as per law for the purpose mentioned in the letter under reply in public interest on such terms and conditions as may be agreed upon. However, any development on construction activity on the said island by the federal government shall also protect and promote the legitimate interests and rights of the local fishermen population. اب آپ نے ایگری کیا، ہم نے آپ کی اس جنٹلمن کمٹمنٹ پہ جو کیبنٹ سے آپ نے ہمیں ایگری کیا ہے، کابینہ نے، وزیر اعلیٰ سندھ نے ایگری کیا، ہم نے اس پہ جب آرڈیننس آیا ادھر سے بلاول صاحب نے شور مچا دیا. یا تو پھر بلاول صاحب کا ان کی کابینہ وزیر اعلیٰ کی کوارڈینیشن نہیں ہے. اگر آپ کی اجازت ہو میں اس کا جواب میں نوید قمر صاحب سے لوں گا، وہ ریسپونڈ کریں اس سے، پھر ان پہ ریسپانس لے لیں کہ اس میں بھی آپ نے گیپ دیکھا. اب دوسرا یہ جو کیپٹن صفدر صاحب کا واقعہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایکشن پہ بات نہیں ہو رہی، ریئیکشن پہ ہو رہی ہے. وہ واقعہ ہوا، رات کو کمرہ ٹوٹا نہیں ٹوٹا، دروازہ کون گیا کون نہیں گیا وہ انکوائری میں سامنے آ جائے گا. ہوا کیوں اس پہ کوئی نہیں بات کر رہا. میری آپ کی عزت سب سے زیادہ، سب سے بڑی عزت قائد اعظم کی ہے، ان کے مزار پہ جو ہوا اس پہ کوئی بات نہیں ہے. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو بھی اب سنیں. یہ جو مزار والا قائد اعظم کا واقعہ ہوا ہے، اس کو جناب وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے اس کی مذمت کی یا اس کو برا کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، غلط ہوا. یہاں پہ ہمارے انجینئر صاحب بھی تشریف فرما ہے، جتنی میری معلومات ہیں، میرے خیال میں خرم صاحب جو سینئر لیڈر ہیں انہوں نے بھی اس کو پسند نہیں فرمایا. اب سوال یہ ہے کہ جب وزیر اعلیٰ سندھ اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں یا کہتے ہیں کہ اچھا نہیں ہوا،
ادھر سے بلاول صاحب کا ویو کچھ اور آ جاتا ہے. تو آپ مجھے بتائیں ہم کس کی سنیں اور کس کی نہ سنیں. اچھا سوری میں آپ کی آخری بات سن نہیں سکا, کیا آپ نے سوال کیا پوچھا ہے؟ سر دوسرا نقطہ یہ ہے کہ جو کیپٹن صفدر صاحب نے جو عمل کیا اس کی وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کو ناپسند فرمایا, انہوں نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. سیم واز دا کیس ود انجینئر خرم دستگیر صاحب جو ادھر ہیں, انہوں نے بھی پسند نہیں کیا. وہاں سے وزیر اعلیٰ سندھ صاحب اس کو پسند نہیں کرتے, ادھر سے بلاول صاحب جو ہے پھر کچھ اور کہانی سنا دیتے ہیں. یا تو ان دونوں کے بیچ میں کوئی جو ہے کمیونیکیشن گیپ ہے, کوئی مسئلہ ہے. کابینہ نے آئلینڈز کو اپروو کیا, انہوں نے ہمیں میرے خیال ہے دونوں سوال آپ کے جو ہے وہ نوید صاحب کی طرف ڈائریکٹڈ ہے, بٹ میں نوید قمر صاحب آپ کے پاس اجازت سے پہلے ذرا میں خرم دستگیر صاحب سے یہ چیز پوچھ لوں, کیونکہ آج انہوں نے جو تمام تر واقعے کی ذمہ داری ہے وہ ڈالی ہے وزیر اعظم عمران خان پر, عدالت سے نوٹس لینے کا بھی کہا ہے. بٹ خرم دستگیر صاحب دا پوائنٹ جو علی محمد نے مینشن کیا, انہوں نے کہا ریاست اور حکومت میں فرق ہوتا ہے, تو کیا جلسوں میں یہ فرق روا رکھا جا سکتا ہے؟ اور دوسرا آپ تو ہیں ہی اپوزیشن میں, مگر جب حکومت جلسہ کرے گی اور جلسے کو فیسیلیٹیٹ کرے گی, وہ احتجاجی تحریک کا حصہ بنے گی صوبائی حکومت, تو یہ بات بڑی نیچرل ہے. سیاست میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ پھر تعلقات تو خراب ہوں گے. دیکھیں ہم تو وزیر اعظم کو ڈھونڈ رہے ہیں نا, وہ تلاش گمشدہ وزیر اعظم ہے. چاہے وہ ہندوستان کا معاملہ ہو, ہم انہیں ڈھونڈ رہے ہیں کہ وہ آ کے اپوزیشن سے بات کریں. فاٹف کی قانون سازی کرنی تھی, ہم انہیں ڈھونڈتے رہے, انہوں نے ہم سے بات نہیں کی. گلگت بلتستان پہ بھی ہم انہیں ڈھونڈتے رہے, تلاش گمشدہ ہو گئے, انہوں نے ہم سے بات نہیں کی. اور ابھی کیپٹن صفدر کا جو واقعہ ہوا اریسٹ کا, اس پر بھی انہوں نے سندھ حکومت سے بات نہیں کی. وزیر اعظم تو مفرور اور مفلوج بنتی ہے. انہوں نے گجرانوالہ کے جلسے کے بعد ان کے اگلے دن تقریر نہیں دیکھی خرم صاحب, نظر تو وہ آئے تھے. وہ اس بدحواسی کی اور بد تہذیبی کی بھی بات کرتے ہیں ابھی. لیکن میں ایک سنجیدہ نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ دو ایسے پرچے درج کرائے گئے, ایک لاہور میں جو شاہدرہ تھانے میں, اب وہ پرچہ تھا مسلم لیگ نون کے قائدین کے خلاف جو صرف واقعی حکومت درج کروا سکتی ہے, ایسے وہ جرائم تھے. لیکن وہاں ایک پی ٹی آئی کا ایک رکن کہہ لیں لوکل سطح کا, ایک جرائم پیشہ آدمی, اس کو ڈھونڈا گیا اور اس کے ذریعے پرچہ درج کرایا گیا. عین ہی یہی معاملہ ہوا کراچی میں کہ مزار قائد جو فیڈرل جیورسڈکشن ہے, جہاں وفاقی حکومت نے ایکشن لینا تھا, وہاں بھی ایک لوکل پی ٹی آئی کے بلکہ ایم پی ہیں, ان کا ایک قریبی رشتہ دار ہے, وہ بھی جرائم پیشہ ہے, اس کو ڈھونڈ کر یہ پرچہ درج کروایا گیا. اور یہ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ جو معاملہ وزار قائد پر ہوا اس کو پسندیدہ نہیں کہا جا سکتا, لیکن کیا اس کا ریاکشن یہ ہے کہ آپ چادر اور چار دیواری کو رونتے ہوئے اندر چلے جائیں؟ اور جب آج ویڈیو سامنے آ گئی ہے کہ اس میں سندھ پولیس نہیں, سندھ پولیس کو ڈائریکٹ کرنے والے ایک وفاقی فورس ہے جس کے براہ راست ذمہ دار وزیر داخلہ ہیں, تو ہم عمران خان صاحب ویسے تو گمشدہ ہیں, لیکن ہم سوال تو پوچھیں گے, اس لیے بھی پوچھیں گے کہ رینجرز براہ راست وزیر داخلہ کی ذمہ داری ہے اور پھر وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے. اور وزیر داخلہ وہ ہیں جنہوں نے پچھلے ہفتے میں ہی مسلم لیگ نون کو ایک کھلم کھلا دھمکی دی کہ نواز شریف کی تقریر کے بعد مسلم لیگ نون کے لیے سیکیورٹی کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اور یہ وہی شخص ہیں جو پرویز مشرف کے دور میں آئی بی کے سربراہ تھے, اور ایسی دھمکی پرویز مشرف نے شہید بے نظیر بھٹو کو بھی دی تھی کہ اب آپ یہ جو معاملہ ہو رہا ہے اس میں آپ اپنی سیکیورٹی کا خیال کریں, اور وہ ان کو جو ہے شہادت ہو گئی. تو یہ معاملہ میں اس کو یہ سیاسی نہیں ہے. پاکستان میں ریحان صوبے اور وفاق کے درمیان یہ جو پہلے مجھے معاملہ اس پر آنا چاہ رہا ہوں جی, اس کو ذرا ایڈریس کرتے ہیں اس پوائنٹ کو بھی. بیڑا گرک ہوا ہے, اور اب بیک وقت انتظامی بیڑا گرک ہوا ہے, اور وفاق اور صوبوں کا بیڑا گرک ہوا ہے. وفاقی حکومت ایک ایسا مداری بن گئی ہے جو تو صرف ایک کرتب آتا ہے, اور وہ ہے انتقام. میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا, میں سب کو جیلوں میں ڈال دوں گا, یہاں تک کہ پارلیمان کی توہین کی جب انہوں نے کہا کہ پروڈکشن آرڈر ایشو نہیں کریں گے. بھئی وزیر اعظم کون ہے یہ کہنے والا کہ پروڈکشن آرڈر ایشو نہیں ہوگا؟ اسپیکر کا ڈائریکٹ اور بلا شرکت غیر اختیار ہے کہ پروڈکشن آرڈر ایشو یا نہیں ہوتا. وزیر اعظم کا یہ دھمکی دینا یہ ظاہر کر رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے مکمل طور پر ایک شخصی آمریت کی طرف چلا گیا ہے, اور یہ ہائبرڈ نظام, یہ جو تجربہ عمرانی ہے, نہ صرف اب ناکام ہو چکا ہے بلکہ انتشار پھیلا رہا ہے.
मगर ये हुकूमत को साजिश नजर आ रही है, और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की शिबली फराज साहब ने और शहजाद अकबर साहब ने, उन्होंने तो कहा कि ये देखना होगा कि इससे फायदा जो है वो किसको हो रहा है। मैं चाहूंगा जरा इससे पूछूंगा नवीद कमर साहब, आपके लिए वो जो सवालात हैं, मैं ब्रेक के बाद वापस आए वो आपसे उसका जवाब लेता हूँ। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। वफाक और सूबे के मामलात और अपोजिशन के एहतजाजी तहरीक, ये दोनों मामलात इकट्ठे किस तरह से चल सकते हैं? नवीद कमर साहब, ब्रेक पर जाने से पहले जो अली मोहम्मद साहब बात कर रहे थे कि एक्शन पर बात जो है वो कम की जा रही है, जबकि इन तमाम मामलात को, चाहे वो जज़ायर वाला मामला हो, उसको भी पोलिटिसाइज किया जा रहा है, और ये जो कैप्टन सफदर वाला मामला है ये भी पोलिटिसाइज हो रहा है। क्या इन मामलात से वफाक और सूबे के जो ताल्लुकात हैं उनको अलग अलग रखा जा सकता है? क्योंकि सर ये अगले 2 महीने अगर इसी तरह से टेंशन बनी रहती है तो रियासत का काम भी तो चलाना है हमें कहीं ना कहीं पर। देखिए, पहली चीज तो ये कि पोलिटिसाइज का क्या होता है। पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिशियंस के सब के ऊपर कोई एक्शन होता है तो वो पॉलिटिकल है। ये कहाँ से बात हुई, कहाँ पे आप पोलिटिसाइज करना जो है खत्म होता है और वो कोई एडमिनिस्ट्रेटिव होना शुरू हो जाता है? ये तो बात नहीं होती है। कैप्टन सफदर को क्यों पकड़ा गया? इट वाज प्योरली पॉलिटिक्स। तो वो पॉलिटिक्स ही होगी ना, तो उसका जितना भी रिएक्शन आएगा, जाहिर है पीडीएम का एक जलसा होता है उसके बाद आई थिंक जो शायद इल्जाम है, जो अगर मैं इसको बेहतर फ्रेम कर सकूं ताकि आप फिर उसका जवाब भी दे दें, इसकी बेहतर इस तरह से कि जो हुकूमत की तरफ से इल्जाम लग रहा है वो ये कि सूबाई हुकूमत के प्लेटफॉर्म को भी जो है वो सियासत के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। वेरी गुड। सवाल ये है कि सूबाई हुकूमत का एक एहलकार जो आईजी सिंध है, जो कि चीफ ऑफ पुलिस है, जिसको पूरे सूबे का लॉ एंड ऑर्डर रखना होता है, अगर उसके साथ कोई एक्शन होता है वफाकी फोर्सेस की तरफ से, तो क्या सूबा चुप करके बैठ जाए? रोल ओवर एंड प्ले डेड वाली बात कर दे? क्या मकसद क्या है? फेडरल गवर्नमेंट क्या चाहती है कि अपनी गलतियां छुपाने के लिए अब वो इधर उधर, जैसे टिपिकल इस हुकूमत का तरीकेकार है कि किसी चीज का इल्जाम अपने ऊपर न लो। आटा क्या है? पिछली हुकूमत। चीनी महंगी क्यों है? पिछली हुकूमत। कर्जे क्यों लिए हैं? पिछली हुकूमत, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मतलब कोई किसी चीज का की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए ये पहली हुकूमत मैंने देखी है कि तैयार नहीं होती। तो इधर भी जो है बजाय, देखिए आमिर चीफ ने भी बात सुनी ना, उसने कहा तहकीकात कर, सिंध गवर्नमेंट भी कहा तहकीकात करते हैं, एंड द फेडरल गवर्नमेंट इज नॉट विलिंग टू वेट के तहकीकात का रिजल्ट भी आए, और उन्होंने अपनी जो है वो ब्रिगेड शुरू कर दी। तो 24 घंटे सिर्फ किसी एक चीज पे लगी होती है, किसी तरह से जो है ना इनके ऊपर वही कहानियां, चोर, एनआरओ, फलां ढिंगरा, जो भी है। आज भी जो शिबली फराज ने बातें की हैं वो क्या है? मतलब व्हाट इज इट, व्हाट टू डू विद द रियलिटी ऑफ द ग्राउंड? वो तो सिर्फ उनका एक जो टिपिकल नैरेटिव बन गया है, उसी की रेपुटेशन जो कि हम हर सुबह शाम आपके टीवी चैनल पे देखते हैं। ये क्या गवर्नेंस हो रही है? ये क्या कोई लोगों की हो रही है? अच्छा, पॉलिटिक्स, क्या पॉलिटिक्स होगी तो जाहिर है पॉलिटिक्स का जवाब पॉलिटिक्स से ही आता है ना। पॉलिटिक्स का जवाब कहीं ठीक। मैं खुरम दस्तगीर साहब, अदालत से नोटिस का क्यों कहा जा रहा है? तहकीकात, अब जारी बात है, एक तो वज़ीर आला सिंध ने जो है वो कमेटी बना दी है, दूसरा आर्मी चीफ भी जो है वो इस पर तहकीकात का कह चुके हैं, तो आप अदालत से भी जो है वो नोटिस चाहते हैं, क्यों? जी, हम नोटिस इसलिए चाहते हैं कि जब भी वफाक और सूबे के दरमियान इस तरह की सिचुएशन होगी तो या तो वजीर आजम में इतनी सियासी बलोगत हो कि वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में या किसी और फोरम में पार्लियामान में आकर इस पर बात कर सकें, लेकिन वजीर आजम तो गुमशुदा है, या फिर जो है वो अनजाने आजम है कि पैसा डीवैल्यू हो जाए, दवाइयों की कीमत बढ़ जाए, गैस की कीमत बढ़ जाए, 6 लाख टन गंदम चोरी हो जाए पंजाब से, उन्हें तो पता ही नहीं चलता, उनको तो बाद में पता चलता है। और जिसका पता चलता है चीनी का, वो जिसके ऊपर इंक्वायरी कमीशन बनाते हैं, वो चीनी जो है वो 55 से 110 हो जाती है, बल्कि 115 हो गई है। उल्टा नतीजा निकलता है वज़ीर आज़म की किसी भी एफर्ट का। तो जब वो नहीं है तो फिर अदलिया में ये डिटरमिन करना है, जो आज की वीडियो से जाहिर हुआ है कि अगर वफाक
زبردستی صوبے کو کسی حکم کے اوپر عمل درآمد کرنے کی بات کہتا ہے جب صوبہ تیار نہیں ہے، تو پھر یہ کس کیا پریویلیج ہے یہ کام کرنے کا؟ پریویلیج ہے یا نہیں ہے؟ یہ جو لائنز ہیں کہ آپ کسی صوبے کو آئی جی کو پریکٹیکلی اغوا کر کے لے جائیں اور اس کو کہیں کہ تم یہ پرچہ دو، اس قسم کی حرکت کرو، دروازے توڑو، اور وہ اگر جب انکار کرے تو اس کو بھی دھمکیاں دیں، تو کیا یہ صرف چونکہ صرف صوبے میں حل نہیں ہو سکتا، صرف وفاق میں حل نہیں ہو سکتا، لہذا یہ کہا گیا ہے کہ عدلیہ اس کا نوٹس لے، وفاق بھی سامنے آئے، صوبہ بھی سامنے آئے اور اپنا جو ہے کیس پیش کریں کہ جناب کیا کرنا ہے۔ ادروائز تو دیکھیں نا ہم اس مزاقہ کی سچویشن میں ہیں کہ جی اب یہ دیکھیں نا یہ اتنا متنازع ہو چکا ہے معاملہ کہ ابھی وہ ویڈیو بھی آئی ہے، مگر ویڈیو کی بھی اپنی اپنی تشریحات جو ہے وہ کی جا رہی ہیں۔ اب مگر یہ جو اب نوٹس والی بات ہے کہ حکومت کی صرف یہ کسر ہے کہ میں ذرا علی محمد صاحب سے پوچھ لوں کیونکہ 2.5 سال پرانی ہے، انہوں نے انڈے اس طرح کے بالکل پرامن ہوئے ہیں، اور اصل جو اس کا نقصان ہے جس کی وجہ سے حکومت پڑپڑا رہی ہے وہ یہ کہتے تھے کہ یہ سب ڈاکو چور ہیں، ان کے پیچھے کوئی لوگ نہیں ہے، لیکن گجرانوالہ اور کراچی کے جو عظیم الشان اجتماعات تھے انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ عوام کہاں کھڑے ہیں اور وہ اس مہنگائی کرنے والی حکومت کے پیچھے نہیں ہے، تو لہذا پورا نیریٹو زمین بوس ہو گیا۔ علی محمد صاحب یہ آپ لوگوں کو یہ جو آئی جی سندھ والا معاملہ ہے آج اسے ڈرامہ کہا گیا اور اسے کہا گیا یہ سازش ہے، اداروں کو لڑانے کی سازش ہے، کیوں آپ کو اس کے پیچھے لگتا ہے کہ یہ جو آئی جی والا معاملہ ہے اس کے پیچھے بھی اپوزیشن ہے؟ دیکھیں دو آپشن ہے اس اپوزیشن کے پاس، جو پاکستان کی تباہی کی ذمہ وار ہے، جس نے پاکستان کی سیاست میں کرپشن کو رواج دیا اور جس نے پاکستان کے اداروں کو کھوکھلا کیا، اور جب سب اداروں کو دیمک کی طرح چاٹ گئے تو آخر میں اب جو دو ادارے رہ گئے ہیں، یا آپ کی فوج اور یا آپ کی جوڈیشری، اب ان کے پیچھے بھی ہاتھ دھو کے پڑ گئے ہیں۔ لیکن انشاءاللہ یہ لوگ خاطر جمع رکھیں، ان کا تو کچھ نہیں کر سکتے، جو تباہ کیے ہیں انشاءاللہ وہ بھی عمران خان اور ہم لوگ انشاءاللہ ٹھیک کر کے دیں گے۔ یہ البتہ ان کو افسوس رہے گا کہ پھر کبھی اس طرح یہ ان اداروں کو دیمک کی طرح چاٹ نہیں سکیں گے، کیونکہ کبھی اقتدار میں آئیں گے نہیں، انشاءاللہ ان کو بتا چکی ہے۔ لیکن یہاں اس طرح سے بٹ یہ سازش والی چیز کیوں نظر آ رہی ہے کہ آئی جی کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے ذمہ دار اپوزیشن کیسے ہے؟ دیکھیں ایشوز کی بجائے ایک ہوا میں انہوں نے ایک محل بنایا ہے اور اس میں رنگ بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ جو آئی جی کا ایشو ہے، آپ مجھے بتائیں یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ یا عمران خان صاحب یا ہم لوگ کدھر آتے ہیں؟ وہاں ایک لوکل ایشو ہوا، اور یہ میں آپ کو کیٹیگوری کے لیے کہہ دوں، کسی رحمان اظہر، علی محمد، مریم نواز یا کیپٹن صفدر یا خرم دستگیر کی عزت جو ہے وہ جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح سے زیادہ نہیں ہے۔ قائد اعظم کے مزار پہ جو حرکتیں ہوئی ہیں اس کو بھی تو کوئی مذمت کرے نا، یہ نہیں کہ ایک کا دو کا ان کے وہ لوگ کریں، اصل ایکشن تو اس پہ ہونا چاہیے تھا۔ پرابلم وہاں کریٹ ہوا کہ جب سندھ حکومت نے یہ ایکشن لیا یا ان ادارہ صاحب نے شروع میں اون کیا اور پھر اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا، کیونکہ بلاول صاحب کو یہ ایکشن شاید پسند نہیں آیا، اس کے بعد یہ ساری ریئیکشن ہوئی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں دو آپشن ہیں ان کے پاس، کلیئرلی ان کو بتا دوں۔ اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ یہ جلوس ولوس کر کے یہ جو پورے پنجاب پورے سندھ سے انہوں نے اپنے کارکنوں کو بلا کے اور گاڑیوں میں بھر کے اور ایم پی ایز کی ڈیوٹیاں لگا کے جلسے کیے ہیں، یہ کوئی عوامی ریلی نہیں ہے۔ وہ جب عوام نکلتی ہے وہ پھر دیکھتی ہے، وہ مینار پاکستان سب کو یاد ہے نا، تو جلسوں سے کوئی پاکستان میں حکومت گرتی نہیں ہے۔ آپشن ان کے پاس دو ہیں، یہ وقت انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پورا کرے گا۔ میں دونوں بتاتا ہوں، گورننس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں۔ بریک کے بعد ذرا بتا دیں، بریک کے بعد آپ کے پاس آ جاتے ہیں جی، بریک کے بعد بتائیے گا علی بھائی دونوں آپشن جو ہیں وہ اپوزیشن کے پاس کیا ہیں؟ اس بریک کے بعد آ رہے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ جی علی محمد صاحب، آپ کہہ رہے تھے کہ دو آپشنز ہیں اپوزیشن کے پاس، بتا دیں ذرا کہ کیا آپشنز ہیں آپ کی نظر میں اب اپوزیشن کے پاس؟ وہ دو آپشن یہ ہیں کہ وہ ایک پرانے وقتوں میں ایک فلم چلتی تھی ایک ہی راستہ، تو ان کے پاس ایک تو نہیں ہے، دو راستے ہیں۔ اچھا، دونوں راستے جو ہیں وہ اینڈ ہوتے ہیں 2023 کے الیکشن پہ۔ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو عمران خان صاحب جو ہیں اپنا وقت وہ پورا کریں گے، اور اس کے بعد بھی ہمیں یقین ہے کہ اپنی پرفارمنس پہ
अल्लाह ताला के फजल से दोबारा अल्लाह इज्जत देगा इमरान खान को। दो ऑप्शन क्या है वो है, मैं बताता हूँ। नंबर 1, इसी तरह अपना टाइम ज़ाया करें, कौम का ये लोग अपना भी ज़ाया करें, कौम का भी ज़ाया करें। हमारी तो फोकस गवर्नेंस पे है। तो अगर इनकी आवाम दिलचस्पी है तो एक ऑप्शन तो ये है कि जो कर रहे हैं इसी तरह वक्त ज़ाया करेंगे अपना, बाकी हम तो अपने काम पे हमारी तवज्जो है। दूसरा जो बेहतर ऑप्शन है वो ये है कि अगर ये पॉलिटिक्स जमातें हैं और ये डेमोक्रेसी पे यकीन रखती हैं, हालांकि इनकी जमातों में डेमोक्रेसी नाम की कोई चीज तो है नहीं, एक्सपीरियंस लोग 50-50 साल की पॉलिटिक्स करने वाले, 4-5-6 फेडरल मिनिस्ट्रियां भुगताने वाले एक्सपीरियंस लोग जो हैं वो अनएक्सपीरियंस्ड पहली बार जो है, एक बंदा है पहली बार एमएनए बना है, वो दूसरी खातून अभी आई भी नहीं, उनके पीछे खड़े हैं क्योंकि इनकी जमातों में मौरूसियत है। तो अगर यही करना है तो करें। दूसरा बेहतर ऑप्शन ये है कि आप एक रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन का किरदार करें, जो हमारी पॉलिसी हैं उसको बेशक हमें उड़ा के रखने, पार्लियामेंट में कॉन्फ्रेंसेस करें, उससे फायदा अवाम का होगा। हमसे जो गलतियां होंगी वो हम करेंगे आपकी तनकीद की रोशनी में। बाकी आपकी मर्जी है, तनकीद करते नहीं करते, अपोजिशन का काम होता है। दोनों ऑप्शन आ गए नवीद कमर साहब। ठीक है अली भाई, 1 मिनट देना जरा, मुझे पूछ लेने दें। आपके ऑफर है ना, आपके ऑप्शन हैं जी। नवीद कमर साहब, ऑप्शन आपने सुन ली, हुकूमत क्या ऑप्शन दे रही है आपको? पूरी तरह तो खैर मुझे नहीं समझ में आया कि वो क्या कह रहे थे, लेकिन वो तो कह रहे थे कि चुप करके घर बैठ जाओ, हम 5 साल तक बैठे हैं और फिर देखेंगे क्या होता है। नहीं उल्टा सुना आपने, मैं वो थोड़ी कह रहा हूं। उन्होंने साथ ये भी कहा है कि 2023 में भी उन्होंने इलेक्ट होना है, तो वो तो अब जो है आपके पास ऑप्शन, अगली 2023 वाली ऑप्शन भी नहीं है आपके पास। बात तो सुनो ना यार, बात ये है कि जिसने भी आज दिन तक इसके डिक्लेरेशन की है ना, वो आपने देखा ये कितना जल्दी घर चले गए, तो ये एक और भी उसी रिवायत में आएगा। ये बात तो नहीं है, वहां तक पहुंचेंगे भी बड़ी बात होगी। सवाल है कि आज जो हालात इन्होंने कर दिए वो इसका इश्यू अपोजिशन का नहीं, ये पाकिस्तान की कौम का है, जो डेली बेसिस पे ये सारी चीजों को रही है। हम तो अपोजिशन है। पॉइंट ये है कि अपोजिशन का काम होता है ये इश्यूज रेज करना, उनका काम होता है हाईलाइट करना कि क्या क्या गलत हो रहा है। अगर इनको नहीं पसंद और उसके जवाब में वो हमें जेलों में डाल देंगे, तो ये तो पहली दफा नहीं हुआ पाकिस्तान में। वो सारी पाकिस्तान की तारीख भरी हुई है इन सारी चीजों से, तो ये फिर रिपीट कर देंगे। तो दैट इज नॉट मगर आपके पास फिर भी सिंध हुकूमत है जहां पर आपको जो है वो परफॉर्म करना है, लोगों को रिलीफ देना। अगर मुकम्मल ऑपोजिशन में कोई है तो वो तो सिर्फ नून लीग है। खुरम दस्तगीर साहब, ये जो अली भाई जिन 2 ऑप्शंस की बात कर रहे हैं, आप इस पर क्या राय रखते हैं? जी, तमाम ऑप्शंस इस बात पर खत्म हो गए हैं कि आज आटा 75 रुपए किलो, चीनी 115 रुपए किलो, बिजली का यूनिट 32 रुपए और दवाइयां 5 गुना ये कीमत बढ़ा चुके हैं। तो अवाम को ये ऑप्शन दिया कि खुदकुशी कर लें या खुदा ना खास्ता अपने बच्चों को मारना शुरू कर दें, ये ऑप्शन है अवाम को। तो ऑपोजिशन तो अवाम की बात करेगी। और मैं फिर दोहराऊंगा कि कराची और गुजरांवाला के जलसे मुकम्मल पुरअमन थे, हालांकि गुजरांवाला में हमारे ऊपर बदतरीन फिस्तायत की गई, हमारे जो स्क्वाड्रन मीटिंग उल्टाई गई, पुलिस ने हमारे लोगों को गिरफ्तार किया, हरासा किया, लोगों को इकट्ठे नहीं होने दिया, कंटेनर लगा दिए। हमने फिर भी अल्लाह के करम से एक ऐसा पुरअमन जलसा किया कि बल्ब भी नहीं टूटा। तो ऑप्शन यही है, ऑपोजिशन आवाम की बात करेगी। और आखिरी बात करना है, ये जो इशू है, कल नवीद कमर साहब सुन ले जरा, फिर मैं लॉ एंड जस्टिस कमेटी में जो कुलभूषण यादव को एनआरओ दिया, जो शख्स ये कहता रहा कि मैं किसी को एनआरओ दूंगा, पहले चीनी को एनआरओ दिया, फिर आटे वालों को एनआरओ दिया, 60 लाख टन आटा गत्तुम से गायब हुआ है। और कल इन राइटिंग कानून बनकर सामने आया कि कुलभूषण यादव का एनआरओ दिया जाए। तो इस हुकूमत की ये कारकर्दगी है और अवाम के लिए ये नाकाबिले बर्दाश्त हो गई है, क्योंकि ये हुकूमत जो है। ये खुरम दस्तगीर साहब ने बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल उठाया कि अवाम को क्या ऑप्शन दे रहे हैं। ये अली मोहम्मद साहब ब्रेक के बाद जवाब दीजिएगा, इस ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। वक्त कम है, बहस को समेटना है। अली मोहम्मद साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपके लिए सवाल था। एक तो आज दो बड़ी आम खबरें हैं, एक तो नैब मजीद रेफरेंसेस जो है वो ला रही है, और दूसरा सुप्रीम कोर्ट ने भी अहकाम दिए हैं कि नैब जल्द से जल्द केसेस को जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाए। मगर सर, अवाम के लिए क्या ऑप्शन है? देखिए, अवाम ने इमरान खान पर ट्रस्ट किया है। बेशक महंगाई है, लेकिन इंशाल्लाह उसको कंट्रोल कर लिया जाएगा। जिम्मेदार हम नहीं है, जिम्मेदार वही हैं जिनको ये दोनों मोहतरम मेहमान रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट की बात है, मैं समझता हूँ पूरी कौम इस बात से मुत्तफिक है कि नैब जो है वो अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करे, और सिर्फ गिरफ्तारियां नहीं, वसूलियां करे और सजा जो है वो दिलवाएं। जिन्होंने कौम के खजाने को लूटा है, उनको सजा मिलनी चाहिए। किसी को शौक नहीं है कि सरकारी खजाने से उनको दाल रोटी खिलाई जाए। और तीसरी बात, मेरे बड़े भाई खुर्रम साहब बड़े बार बार गुजरावाला की जलसे की बात कर रहे हैं। मेरा हंच मुझे बता रहा है, अल्लाह बेहतर करे, लेकिन मुझे लग ही रहा है कि ये वैसे गुजरावाला बहुत कर रहे हैं, लेकिन गुजरावाला के जलसे में जो मियां नवाज शरीफ ने तकरीर की है, कहीं ऐसा ना हो ये तकरीर मियां नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की सियासत का वाटर ब्लू या पानीपत का मैदान साबित हो, क्योंकि उन्होंने वहां वो बयानिया दिया जो बेसिकली बयानिया उनके बेहतरीन दोस्त नरेंद्र मोदी साहब का है। पूरी कौम को खड़े होने की कहा कि सीसा पिलाई हुई दीवार बने। किसके खिलाफ? हिंदुस्तानी फौज के खिलाफ नहीं, अपनी फौज के खिलाफ। लेट मी हैव हिज रिस्पांस। खुर्रम साहब वेरी ब्रीफली रिस्पांस दे दीजिए। जी खुर्रम दस्तगीर साहब। फरहाद आरिफ की जबान में ये हुकूमती कठपुतलियां रक्शा रहेंगी रात की रात, जो खल्क उठी तो सब करतब तमाशा खत्म होगा। हमें इदारों और किरदारों का फर्क मालूम है, जो मेरे भाई को मालूम नहीं है। हमें मालूम है कि इदारे का एहतराम कितना करना है, और किरदारों के किरदार है वो जवाब मेरे से भी सुन लें। तो मत लगा के माँ पे जो दुश्मन से। अगर आप दोनों की इजाजत हो, मैं जरा नवीद कमर साहब से फाइनल रिस्पांस ले लूं। जी नवीद कमर साहब। देखें, आपने सवाल किया कि अवाम के लिए इसमें क्या है, तो अली मोहम्मद का जवाब वही आया कि सब बेटा पुराना, कोई कुछ भी नहीं है अवाम के लिए। ये इनका मंशूर है कि अवाम जाने और अल्लाह जाने, और खुदा करे कि हम अवाम के साथ खड़े रहें। मैं हूं रहमान अजहर, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।